नमस्कार, आदाब। सरहद के दुरुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग और खराब ट्रांसफार्मर से नाराज अवाम का स्कर्दू में एहतजाज। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में मुसीबत ज़दा अवाम बगावत पर आमादा। और सोनमर्ग में सयाहों की बढ़ती आमद से ओनी वालों की आमदनी में हो रहा इजाफा। गिलगित बल्तिस्तान में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग अवाम के लिए मुसीबत का सबब बनती रहती है। किसी को कुछ इल्म नहीं होता कि बिजली कब आएगी और कितनी देर टिकेगी। ऐसे में कारोबार, सनतें, बाजार, तालीम या सेहत, जिंदगी का हर शुबा मुतासिर होता है। बिजली की फरहमी का तो जो आलम है वो तो है ही, लेकिन अगर किसी इलाके या बाजार में ट्रांसफार्मर खराब हो जाए या जल जाए तो फिर इन्हें बनाने या तब्दील करने में महीनों लग जाते हैं और तब तक मकामी कारोबारी और छोटे सन्नतकार फाका कशी को मजबूर हो जाते हैं। ऐसे में उनके पास एहतजाज के सिवाय कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता। और ऐसा ही कुछ हो रहा है स्कर्दू के रिहायशी इलाके में, जहां बरसों पुराना लगा हुआ ट्रांसफार्मर जल गया है जो रिपेयर होने का नाम ही नहीं ले रहा, जिसकी वजह से कई दिनों से बिजली गायब है। ये एहतजाजी मंजर है स्कर्दू शहर को एयरपोर्ट से जोड़ने वाली सड़क का। इस एहतजाज की कॉल बाबुल हवाइश कॉलोनी के लोगों ने दी है। वजह है इलाके में ट्रांसफार्मर जल जाने के बाद उसकी मरम्मत या तब्दीली न होना। ऐसे हालात और बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग अक्सर अवाम को घरों और दुकानों से निकलकर सड़क पर एहतजाज करने को मजबूर करते हैं। लिहाजा बच्चे से लेकर उम्र दराज लोग सड़कों पर एहतजाज करके हुकूमत और इंतजामिया के खिलाफ नारे बुलंद करते हैं और आज भी यहाँ ऐसा ही हो रहा है। बात करते हैं तो सभा करें, इधर आके मारे हमें डंडे। जब हम जायज बातें करते हैं 200 केवी का ट्रांसफार्मर भी नहीं है तो ये सब इस्तेमाल है ना। जाए ये घर क्यों बैठा ये एक्शन इधर, ये कितने अफसर क्यों बैठे यहाँ। हम हाथ जोड़ते हैं, ये रसूल का वास्ता है, उस मौला अली का वास्ता है, इन गरीबों के ऊपर रहम का है। ये सारे जलजला जो ज़दगान है यहाँ आगे, उधर जमीनें तबाह हो गई, इधर आके तो आप अपनी सब्जी भी नहीं उगा सकते। इस महंगाई में ये कहाँ से खाएंगे। शर्म व हया है इन लोगों में, कोई शर्म है इनमें। हम है तो 10 दफा गए पुरान तरीके से हमने वो ये हमारी माँ बहनें लेके, मैं आज आपको ये आप मेरी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, ये माँ बहनें लेके ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह हम पहली दफा यहाँ आए, हमारा जमीर गवारा नहीं करता, लेकिन हम इतने हद तक मजबूर हो गए। अभी फिर ये कह रहे हैं कि वही पुराना ट्रांसफार्मर लगाएंगे और तुम लोग दबा हो जाओ, उसको हमें कबूल नहीं है। सवाल ये है कि आखिर गिलगित बल्तिस्तान में ट्रांसफार्मर और ग्रिड स्टेशन क्यों खराब हो जाते हैं या फिर जल जाते हैं। इसकी वजह है ओवरलोडिंग। मसलन अगर स्कर्दू की इस कॉलोनी को 250 केवी ट्रांसफार्मर की जरूरत है तो यहाँ के लिए 100 केवी ट्रांसफार्मर नस्ब किया गया है। ऐसे में हमेशा ब्रेकडाउन होना या फिर ट्रांसफार्मर जलने का खतरा बना रहता है। अक्सर और बेशतर ग्रिड लाइन भी मुतासिर हो जाती है। बिजली फराहम कराने के ऐसे इंतजामात से यही मालूम होता है कि यहाँ के मकामी लोगों की जरूरत को पूरा करने के लिए ना ही इस्लामाबाद बिजली देता है और ना ही ऐसे इंतजामात किए गए हैं कि आवाम तक उनकी जरूरत के मुताबिक बिजली पहुँचाई जा सके। 2 महलों के दरमियान में टोटल एक ट्रांसफार्मर है, वो भी 100 केवी का है और 3rd क्लास पे ट्रांसफार्मर दिया हुआ है, रोज वो खराब होता है। इससे यहाँ पे आपको पता है ये वो मतलब ड्रिलिंग करके बोरिंग का पानी निकालते हैं। यहाँ पे 100 भी डिग्री हमारे पास वो बिजली आती नहीं है, जिसकी वजह से पानी निकलता ही नहीं है। हमारा मुतालबा ये है कि ये जो ट्रांसफार्मर है 100 केवी का हमारे लिए नाकाफी है। 2 महल्ले इनके लिए अलग अलग वो ट्रांसफार्मर लाया जाए या 400 या 250 केवी का हमारे लिए ट्रांसफार्मर दे दें, ये हमारा मुतालबा है। और जो बिजली वो फुल देना चाहिए। हाँ, जो बिजली देते हैं वो 3 फेज या जो भी होता है वो दे दें, ताकि हमारा जो पानी एक बेशक 1 घंटा भी दे लेकिन फुल बिजली दे, कम से कम 1 घंटे में हमें पानी तो निकल सके।
مقامی باشندوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ آخر بجلی انہیں حاصل کیوں نہیں ہوتی۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے تھک ہار کر عوام احتجاج کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ بجلی سے متعلق انہی دشواریوں کی وجہ سے سڑکوں پر لوگوں کا سراپا احتجاج ہونا معمول کی بات ہو چکی ہے۔ حالانکہ عوام کے پاس جب بجلی کے بل آتے ہیں تو ان کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ تب مقامی باشندوں کو سمجھ میں آتا ہے کہ پاکستان ان کے ساتھ بجلی کے معاملے میں دو طرح سے زیادتی کر رہا ہے۔ ایک تو بجلی پر عوام کا حق نہیں، وہیں پاکستانی شہروں سے زیادہ فی یونٹ پیسے وہ یہاں کے عوام سے وصول کرتا ہے، یعنی انہیں مہنگی بجلی دیتا ہے۔ ایک بالکل گلا سڑا ایک ٹرانسفارمر صبح لگاتے ہیں، شام کو پھر وہ دھماکہ کر جاتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں ایک 100 kV کا ٹرانسفارمر ہے، اس سے بالکل گزارا نہیں چلتا ہے ہمارا۔ آج سے ایک ہفتے سے 1 گھنٹہ بجلی دیتے تھے، وہ بھی ہفتے سے بند ہے۔ بالکل ہمارا نظام درہم برہم ہے۔ ہم جو ہے مجبور ہو کر روڈ پر آئے ہیں، ہم خوشی سے نہیں آئے ہیں روڈ پر۔ 1 گھنٹہ بجلی دیتے ہیں، وہ بھی ہفتے سے بند ہے، تو ہم کہاں جائیں؟ ہمارا گزارا ہی پانی پر، وہ بورنگ پانی سے ہے، وہ بند ہے۔ بچے ہمارے ترس رہے ہیں پانی کے لیے، اور یہ مسلمانی ہے یہاں پر۔ لہذا ہمارے لیے 200 kV کا ٹرانسفارمر یہاں پر لگنا چاہیے، پھر ہمارا گزارا چلے گا۔ 100 سے نہیں چلے گا، وہ بھی گلا سڑا، بالکل ایک وہ معمولی پریشر سے وہ دھماکہ کر جاتا ہے۔ کیا شہر کیا گاؤں، گلگت بلتستان کے بیشتر علاقوں میں مقامی لوگوں کو کئی محاذ پر پیچھے رکھا گیا ہے۔ بجلی کی عدم دستیابی سے لے کر طب اور تعلیم کے بدترین نظام تک لوگوں کی زندگی اجیرن بنا دی گئی ہے۔ لوگوں کو اپنے چھوٹے بڑے مختلف مسائل کا حل نکلوانے کے لیے در در بھٹکنا پڑتا ہے۔ چھوٹے سے مطالبے کو پورا کروانے کے لیے جگہ جگہ جا کر فریاد کرنی پڑتی ہے، اور نیا ٹرانسفارمر لگوانے کے لیے آخرکار احتجاج کرنا پڑتا ہے۔ گلگت بلتستان میں ہر روز ہوتی بجلی کٹوتی اور ٹرانسفارمر کے مسئلے دیکھنے کے بعد اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کا۔ یہاں قدرت کی بے پناہ خوبصورتی کے ساتھ مہمان نوازی سے لطف اندوز ہونے والے لوگ دنیا کے کونے کونے میں موجود ہیں۔ اس کی مثال وادی کے معروف سیاحتی مقامات پر دکھائی دی جاتی ہے، جہاں کی قدرتی خوبصورتی کا مزہ لینے آئے سیاح وادی میں بار بار آنے کے خواہش مند رہتے ہیں، جو یہاں پرسکون ماحول کے بیچ نہ صرف ذہنی طور پر راحت محسوس کرتے ہیں بلکہ قدرتی خوبصورت مناظر میں یادگار وقت بتاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی وادی میں سمر سیزن کے پیک پر آنے سے سیاحوں کی بڑھتی آمد سے مقامی لوگ خاص طور پر پونی والے اچھی آمدنی ہونے کے پر امید ہیں۔ ان دنوں وادی کے مختلف سیاحتی مقامات پر سمر سیزن کی شروعات کے ساتھ ہی سیاح اپنی چھٹیوں کو یادگار بنانے کے لیے پہنچنے لگے ہیں۔ انہی مشہور و معروف سیاحتی مقامات میں ضلع گاندربل کا سون مرگ علاقہ بھی شامل ہے، جہاں مختلف طرح کی سیاحتی سرگرمیوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاح یہاں آ رہے ہیں۔ یہاں میری جو جرنی ہے بہت اچھی رہی ہے، یہاں کے سب لوگ ہیں وہ بھی اچھے ہیں سب، اور یہ گھوڑے سواری بھی بہت بڑھیا مزیداری ہے۔ ابھی آگے کا سفر دیکھتے ہیں کیسا رہتا ہے۔ ملک کے شمالی حصوں میں موسم چاہے جیسا بھی ہو، لیکن یہاں کا موسم سیاحوں کے لیے ہمیشہ خوشنما ہی رہتا ہے۔ سون مرگ میں لوگ سیر و سیاحت اور گھڑ سواری کا خوب لطف اٹھاتے ہیں۔ قدرت کے بے پناہ خوبصورت مناظر کی آغوش میں یہاں کھلے آسمان کے نیچے سیاح اپنے آپ کو ذہنی تناؤ سے دور محسوس کرتے ہیں۔ یہاں پونے والے سیاحوں کو سیر و سپاٹے کے لحاظ سے انہیں الگ الگ ٹورسٹ پوائنٹس پر لے جا رہے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ اس بار سیزن میں ٹورسٹ کی بڑھتی تعداد سے پونے والے اچھی آمدنی کی امید لگا رہے ہیں۔ ہم یہاں ٹورسٹ آتا ہے تو ہمارا کام چلتا ہے، لیکن ہم یہاں سے ٹورسٹ کو یہاں سون مرگ مارکیٹ سے اٹھاتے ہیں
تو تجواس گلیشیر لیتے ہیں، ہم ان کو پوائنٹ دکھاتے ہیں، مووی پوائنٹ جہاں مووی شوٹ ہوئی ہے۔ یوں تو سال بھر ہر موسم کے دوران وادی کے مختلف علاقوں میں سیاحتی سرگرمیاں جاری رہتی ہیں، جس کا براہ راست فائدہ شعبہ سیاحت سے منسلک لوگوں کو ملتا رہا ہے۔ شعبہ سیاحت مقامی لوگوں کی آمدنی کا سب سے اہم ترین ذریعہ ہے۔ اس سے بڑے پیمانے پر پونے والے، ٹیکسی والے، ہوٹل والے اور ٹور آپریٹرز وابستہ ہیں۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ سال 2022 میں 1.88 کروڑ سیاح جموں کشمیر پہنچے تھے، جبکہ رواں سال ان کی تعداد 2 کروڑ سے زیادہ تک پہنچنے کی امید کی جا رہی ہے۔ فی الحال تو یہاں سیاحوں کی بڑھتی تعداد سے مقامی لوگوں کی آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہے، جس سے یہ لوگ کافی مطمئن ہیں۔ مطلب یہ یہاں پر کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ ٹورسٹ کے بغیر لوگ کر سکیں گے۔ یہاں اسی پر نظریں ہوتی ہیں لوگوں کی، یہاں پر بالتل اور یہ جو سونمرگ ہے اسی پر لوگوں کی نظریں ہوتی ہے۔ جب یہ نہیں آتے ہیں تو لوگ کافی پریشان ہوتے ہیں۔ تو کتنے لوگوں کو روزگار ملتا ہے؟ بہت قریباً یہاں کنگن علاقہ جو ہے یہ اسی ٹورسٹ پہ ہے سر، اور یہاں پہ ٹیکسی والے جتنے بھی ہے، سلیج والے جتنے بھی ہیلپر ہے وغیرہ، گائیڈ ہے، سب کو ٹورسٹ سے وابستہ ہے سر۔ جموں کشمیر میں شعبہ سیاحت کو بڑھاوا دینے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے کئی ٹھوس اقدامات کیے گئے ہیں۔ ملک کے دیگر حصوں میں پروموشنل پروگرامز منعقد کیے گئے۔ نتیجتاً موجودہ وقت میں صرف سونمرگ ہی نہیں بلکہ پورے جموں کشمیر میں سیاح بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں۔ ایسے میں مئی کے آخر اور جون کے مہینے میں تو لگتا ہے کہ پوری وادی میں ہر جگہ سیاح ہی دکھائی دیں گے۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ شیر نادر شاہی نے ٹویٹ کیا ہے کہ عوامی ورکرز پارٹی گلگت بلتستان نے بلتستان کے کارکن وزیر حسنین رضا کی غیر قانونی گرفتاری کی مذمت کی ہے۔ وہ اپنے علاقہ مکینوں کے بنیادی حق کا مطالبہ کر رہے تھے، جسے پورے کرنے میں حکومت فیل رہی ہے اور مقامی عوام کی آواز کو دبانے میں لگی ہے۔ مظفر آباد نیوز بلیٹن نے ٹویٹ کیا ہے کہ کانٹریکٹر ایسوسی ایشن نے گلگت بلتستان کے اتحاد چوک پر اپنی مانگوں کو لے کر احتجاج کیا۔ انفلیشن، گندم کی کمی، بجلی کٹوتی، ٹیکسز اور سیمنٹ کے بڑھتے دام ان کے مسائل ہیں۔ طارق نقاش نے ٹویٹ کیا ہے کہ ویلی میں آندھی طوفان اور برف باری سے یہاں نہ صرف موسم واپس ٹھنڈا ہو گیا ہے بلکہ پھل والے درختوں اور سبزیوں کی پیداوار خراب ہو گئی ہے۔ انفارمیشن اینڈ پی آر بڑگام نے ٹویٹ کیا ہے کہ کشمیر وادی کا ابھرتا سیاحتی مقام دودھ پتھری ہے۔ دودھ پتھری دو الفاظ دودھ جیسے شالی گنگا کے صاف پانی اور پتھری یعنی سبز و شاداب میدان کو مل کر بنا ہے۔ زندہ دل کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ جے اینڈ کے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ٹی آر سی شری نگر اور جموں میں سیاحوں کی سہولیات کے لیے ہیلپ لائن اور گریونسز ریڈریسل فیسلٹی کی شروعات کی گئی ہے۔ اس سے مختلف سیاحتی مقامات پر گلوبل ٹورزم کے لحاظ سے تمام تر سہولیات میں مزید بہتری آئے گی۔ شری نگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے ٹویٹ کیا ہے کہ شری نگر شہر کے مختلف علاقوں کی سڑکوں کے میکڈمائزیشن کا کام جاری ہے۔ اگر موسم ٹھیک رہا تو کچھ ہی ہفتوں میں بلیک ٹاپنگ کا زیادہ تر کام پورا ہو جائے گا۔ آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں حالیہ روز پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر۔ اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز میں نشر کی جا رہی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے۔ اور ناظرین، غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نئی دہلی کے زیر کنٹرول خصوصی تحقیقاتی یونٹ کے اہلکاروں نے ضلع کلگام کے علاقے یاری پورہ میں حریت کارکن عبدالغنی بٹ کے گھر پر چھاپہ مارا۔ ایسا کیوں ہے کہ پاکستان اسپانسرڈ دہشت گردی پر نکیل کسنے کے لیے بھارتی حفاظتی عملے اور تحقیقاتی اداروں کی اور سے ہونے والی کارروائیوں کو پی ٹی وی چینل بھارتی سیکیورٹی فورسز کی
जुल्मों ज्यादतियों के तौर पर दिखाता आया है, जबकि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के खात्मे के लिए भारत मुख्तलिफ आलमी सतह से लेकर ग्राउंड रियलिटी पर अमल पैरा है और इसी के तहत हुर्रियत रहनुमाओं पर कार्रवाई की जा रही है। लेकिन पीटीवी तो बस पाकिस्तान के झूठे नैरेटिव्स को फैलाने में लगा रहता है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में मसाइल की कमी नहीं है। हर कदम पर, हर मोड़ पर अवाम को मसाइल का सामना है। इसकी एक बड़ी वजह जहां पाकिस्तान के हुक्मरान और उनकी नाकिस पॉलिसियां हैं, वहीं एक बड़ा कारण मकामी हुक्मरानों की नाअहली भी है। हुक्मरानों के खुद बदउनवानी में मुलव्विस होने और इसे शह देने से इस पूरे खित्ते का बेड़ा गर्क हो चुका है। कुछ अर्सा कब्ल तक यहां तब्दीली की बड़ी बड़ी बातें होती थी, लेकिन अब तो तब्दीली का नारा लगाने वाली तहरीके इंसाफ की हुकूमत ही बदल गई। लेकिन यहां की मुश्किलात अभी भी जस की तस है। आज तक पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के अवाम खौफ के साए में जिंदगी गुजारते आए हैं, लेकिन अब उन्हें ये महसूस हो रहा है कि उनकी जिंदगी में पाकिस्तान की दखल अंदाजी हद से ज्यादा बढ़ रही है। यहाँ रातों रात हुकूमत तब्दील कर दी जाती है, लेकिन अवाम को न बोलने और न ही शिकायत करने की आजादी है। जुबान पर ताला लगाए रहना है। इस बीच ये सवाल भी उठ रहा है कि आखिर पाकिस्तान और उसके इशारे पर यहाँ बैठे हुए हुक्मरान किस तरह लोगों का सौदा कर रहे हैं। यहाँ तक कि आइन बदलने की तैयारी चल रही है। ऐसा लगता है कि इसके पीछे कोई बड़ा खेल है। कश्मीर के इस हिस्से में जो पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल है, वहां पे भी नई सूरत डेवलप हो रही है। पिछले दिनों में आपके इल्म में है कि जिस तरीके से यहाँ पे गवर्नमेंट की तब्दीली हुई और सारे लोगों ने एक आदमी को वोट दे दिए, फिर पता चला कोई अपोजिशन में चला गया। फिर अभी हालिया दिनों में एक नई सूरत सामने आ रही है, वो ये है कि 15वीं तरमीम की जा रही है। कहा यह जा रहा है कि 15वीं आईनी तरमीम में मुज़रा की तादाद को बढ़ाने के हवाले से हो रही है, जबकि अभी तक वो पूरा मसौदा सामने नहीं आया, कॉन्फिडेंशियल है। उसमें बहुत सारी वही माजी की बहुत सारी चीजें हैं जिसमें मालियाती इख्तियारात हैं और बहुत सारे मसाइल हैं जो अभी तक उन्होंने सामने नहीं लाया है। इसलिए आप ये समझते हैं कि हम 15वीं तरमीम को माजी की तरह जैसे पहले मुस्तरद करते थे, अब भी मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान इतने बरसों से मजहब का कार्ड इस्तेमाल कर रहा है। उन्हें मजहब के नाम पर छला जा रहा है और ऐसा कोई आज से नहीं हो रहा है, बल्कि ये कहानी तो 1947 से जारी है। लेकिन हर बात की भी एक हद होती है, बर्दाश्त करने की भी एक सीमा होती है, नाइंसाफी सहने की भी एक इंतहा होती है। और लगता है कि वो दिन आ गया है जब पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के लोगों के सब्र का पैमाना छलकने के लिए तैयार है। लोगों को लगने लगा है कि हुकूमत चाहे जो भी हो, वो सिर्फ मौज मस्ती करने के लिए इख्तिदार में आती है। अवाम भले ही भूख से मरते रहें, लेकिन हुक्मरान जमात के ऐशो इशरत में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। 15वीं आईनी तरमीम के खिलाफ, आटे पे सब्सिडी की बहाली के लिए, बिजली के बेतहाशा जो टैक्सीज हैं उनके खिलाफ, और उसके अलावा मर्दमशुमारी में जो हमारे साथ फ्रॉड हो रहा है इसके खिलाफ हम जल्द इक़्तिदाई अमल देंगे। और हमारी कोशिश होगी कि तमाम सियासी पार्टियों को, तमाम स्टेक होल्डरों को, तमाम अंजुमन ताजरान को मिला के जो है वो हम मुश्तरका तौर पर इकाल दें और एक मुश्तरका तहरीक बनाएं। हम फिर पीपल राइट्स फोरम ऑलरेडी मौजूद है, उनके जिम्मेदारान से बात हो रही है। हम बहुत जल्द जो है वो इस मामले में एक अपना अमल देंगे। पाकिस्तान के खिलाफ जाना अवाम की मजबूरी बन चुका है, क्योंकि अगर ऐसा न किया तो आने वाली नस्लें इनसे सवाल पूछेंगी कि भला आप इतने जुल्म सहते हुए भी खामोश क्यों बने रहे। क्योंकि जुल्म करने वाला जालिम जितना बड़ा गुनहगार होता है, चुपचाप खामोशी से जुल्म सहने वाला भी उतना ही कसूरवार कहलाता है। यहाँ अवाम को तकसीम करने के लिए आपस में ही लड़ाया जाता है ताकि ये लोग पाकिस्तान के खिलाफ जद्दोजहद न कर सकें।
अपनी जोग्राफियाई हालात की वजह से पाकिस्तान के लिए इस इलाके की अहमियत काफी ज्यादा है। फिर भी ये इलाका मुसलसल नजरअंदाज हो रहा है। यहाँ हुकूमतें बदलती रहीं, लेकिन तब्दीली नहीं आई। हाँ, इनकी बदहाली जरूर बढ़ती गई। लोगों के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, बेरोजगारी है, महंगाई अपनी आखिरी हदों पे पहुंच चुकी है, लोगों से नवाला छीन लिया गया है। ऐसे हालात में यहाँ पे फौज जफर बोझ बना के अय्याशियों का अड्डा बनाया जा रहा है आजाद कश्मीर के इस खित्ते को, और यहाँ पे 26-30 वज़रा की ये फौज बनाई जा रही है जो काबिल कबूल नहीं है। हम किसी सूरत में बल्कि हम ये समझते हैं कि ये जो 16 मिनिस्टर हैं ये भी फालतू हैं, ये काम ही कुछ नहीं करते हैं। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में कुदरत का दिया सब कुछ है। खुदा की वो सभी नेमतें इस छोटे से खित्ते में बिखरी पड़ी हैं, जिससे किसी को भी रश्क हो। लेकिन इन सब के बावजूद अगर ये खित्ता पसमानदा है तो इसमें गलती इस इलाके की नहीं बल्कि इसे चलाने वालों की है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर को जिसने भी चाहा महज सोने का अंडा देने वाली एक मुर्गी की तरह इस्तेमाल किया। जेबें भरने से शुरू हुआ सिलसिला तिजोरियां भरने तक पहुंच गया। अवाम को खर्च घटाने की सलाह देने वाले हुक्मरान खुद अपनी तनख्वाह बढ़ाते रहे, और आलम यह है कि आज यहां की खराब सूरत हाल के लिए मकामी लोगों को ही जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में आवाम को दरपेश मुख्तलिफ तरह के मसाइल देखने के बाद एक बार फिर चलते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहाँ पर खवातीन को खुद कफील बनाने के लिए जम्मू कश्मीर इंतजामिया कई मुस्बत इकदाम उठा रही है। इस सिमत में मकामी खवातीन को बासलाहियत और काबिल बनाने के लिए SBI रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की जानिब से जिला उधमपुर में कलील मुद्दती तरबियती प्रोग्राम चलाया जा रहा है। इसमें जेर तरबियत खवातीन को कटिंग, टेलरिंग, ब्यूटिशियन, पिकल्स जैम बनाना और इसी तरह के कई रोजगार परक कोर्स करवाए जा रहे हैं। साथ ही कामयाबी के साथ कोर्स पूरा करने वाली खवातीन को अपने कारोबार के लिए माली इमदाद भी मुहैया करवाई जा रही है, जिससे बड़ी तादाद में खवातीन अपना कारोबार शुरू करते हुए दूसरी खवातीन के लिए भी रोजगार का इंतजाम कर रही हैं। जम्मू कश्मीर में खवातीन को खुद कफील और खुद मुख्तार बनाने के लिए इंतजामिया काफी संजीदा है, और इसके तई SBI रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट काफी अहम किरदार अदा कर रहा है। इसके तहत हालिया दिनों जिला उधमपुर में 25 लड़कियों के बैच को 1 महीने के लिए कटिंग, टेलरिंग की तरबियत दी जा रही है। इस कोर्स के जरिए तरबियत हासिल कर रही लड़कियों और खवातीन की काबिलियत और सलाहियतों को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिससे वो मुस्तकबिल में अपने हुनर की मदद से अपनी आमदनी को बढ़ा सकेंगी। और इस शॉर्ट पीरियड में ये 30 दिन में मैक्सिमम कोर्स है, और अपना काम काज सीखे, और हमें इनको 2 सर्टिफिकेट इशू करते हैं। एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग उधमपुर, और अपनी रूरल मिनिस्ट्री अपना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से इशू होती हैं 2 सर्टिफिकेट, जिसके बेस पे बैंक वाले इजीली इनको लोन प्रोवाइड करते हैं। SBI रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की देखरेख में चलाए जा रहे इस तरबियती प्रोग्राम का एक अहम मकसद उन खवातीन को सिलाई कढ़ाई की सभी बारीकियों से आरास्ता करना है, जो इन्हें जिंदगी में आगे बढ़ने और कामयाब बनाने में मददगार साबित हो सके। इस बात को यहाँ की खवातीन ने पूरी तरह से सच भी साबित किया है, जो माली तौर पर कमजोर होने या किसी वजूहात से अपनी तालीम पूरी नहीं कर पाने के बावजूद पुरजोश तरीके से ट्रेनिंग में लगी हुई हैं। इनके बनाए कपड़ों से एक बात तो जाहिर होती है कि इनमें छिपा टैलेंट मार्केट में किसी से कम नहीं है। हमें इधर ये फायदा है कि गवर्नमेंट की तरफ से हमें
ڈپلوما بھی ملے گا اور سلائی کا کام کرتے ہیں تو ہم نے سلائی کی بھی ہے اور یہاں پر یہ سارے سیمپل لگائے ہوئے ہیں سل کے تو ہمیں ادھر ٹائم سے کھانا بھی ملتا ہے سب کچھ ملتا ہے ہمیں بندو میم جی سکھاتے ہیں تو سبھی ٹیچر یہاں کے اچھے ہیں اور ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے کہ ہمیں فری میں ٹریننگ دے رہے ہیں. جموں کشمیر میں سلائی کڑھائی اور کٹنگ ٹیلرنگ کی تربیت دینے کے کئی اور انسٹیٹیوٹ بھی موجود ہیں لیکن یہاں پر زیر تربیت خواتین کو سلائی کٹائی کی تربیت کے ساتھ مٹیریل بھی دیا جاتا ہے اور کورس پورا ہونے کے بعد خواتین کو ان کی ضرورت کے مطابق مالی امداد بھی دی جاتی ہے. سب سے بڑی بات یہاں دی جانے والی ٹریننگ سے خواتین پر خود کا بھروسہ بڑھا ہے اور وہ مستقبل کے لیے پوری طرح تیار ہیں. ہر ایک انسان کو اپنی کمائی کا سادھن خود رکھنا چاہیے اپنے پیروں پہ خود سٹینڈ ہونا سیکھنا چاہیے کہ جیسے کہ ہم گھروں میں پڑھ لکھ کے ٹریننگ کر کے ایسے بیلے بیٹھے ہوئے ہیں تو ہر ایک انسان کو آگے آنا چاہیے کام کرنا چاہیے. سر اس کا تو بہت فائدہ ہے ہمیں تو اپنے سے یہ تو ہمیں فری آف کاسٹ ہو رہی ہے اگر کہیں اور جانا ہو تو ہم تو پہلے اتنے پیسوں انہوں نے مہینہ کیا ہوتا ہے کہ اتنے پیسے دو تو ہم اتنے تک آپ کو سکھائیں گے. پورے ملک کی طرح جموں کشمیر انتظامیہ کی مثبت کوششوں کا ہی نتیجہ ہے کہ آبادی کا آدھا حصہ اپنے پیروں پر مضبوطی سے کھڑا ہوتا دکھائی دے رہا ہے. معاشرے کی سماجی و اقتصادی صورت میں بدلاؤ رونما ہو رہا ہے. معاشرے میں خواتین کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے انہیں خود کفیل اور خود مختار بنانے کی اور قدم بڑھایا جا رہا ہے تاکہ مستقبل میں اس کا فائدہ صرف ان کے کنبوں کو ہی نہیں بلکہ پورے ملک کو ہوگا. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار. خدا حافظ.